इसी खुदावंद में मेरे मोहतरम चीज़ बहनों भाइयों मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम हो और खुशामदीद करता हूँ। तौबा की सदा में आपका भाई बाबर मसीह आपके लिए हाजिर है। खुदावंद आप सबको तंदुरुस्ती और सेहत दे। खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपकी तमाम कमियों कमजोरियों को दूर करके हमेशा की जिंदगी में लाए। मसीह खुदावंद में मेरे जीजो, आज का जो कलाम मुकद्दस है वो मुकद्दस पलूस रसूल का तीसरा खत पहली ऐत से 9वीं ऐत तक खुदावंद का जिंदा पाक कलाम पढ़ा जाएगा। खतरात बिद्दत, जान रख के आखिरी जमाने में खतरनाक दिन आएंगे, क्योंकि आदमी जो खुद गरज जद दोस्त लाइफ जन मगरूर कुफर गो माँ बाप की नाफरमान बेजब्त तंगमराज नेकी के दुश्मन दगाबाज बेहजा गमंडी ऐश दोस्त ना के खुदा दोस्त होंगे। वो दयानतदारी की सूरत तो रखेंगे मगर उसका असर मकबूल ना करेंगे। ऐसों से भी दूर रहना, क्योंकि उनमें से वो हैं जो घर में आग घुसते हैं और उन शशोरी औरतों को लाभ लेते हैं जो गुनाहों से लदी हुई और तरह तरह की शोहरत से खींची जाती हैं और हमेशा सीखती रहती हैं कि मगर सच्चाई की पहचान तक कभी नहीं पहुंची। और जिस तरह जुनास और जबरस ने मूसा का सामना किया था, इसी तरह जे लोग भी हक का सामना करते हैं। जे ऐसे आदमी हैं जिनकी अकल बिगड़ी हुई है और जो खुदा की निस्बत ना मकबूल हैं, इनमें से ज़्यादा ना बढ़ सकेंगे, इस वास्ते कि इनकी नादानी सब पर ज़ाहिर हो जाएगी, जिस तरह उनकी भी हुई थी। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। है मेहरबान खुदा, मैं तेरा शुक्र करता हूँ अपने दिल और दिल की गहराइयों से इस जिंदा पाक कलाम को पढ़ने के लिए। इस वसीले से हम सब बरकत पाएं। खुदावंद यीशु मसीह की खास बरकत हो और खुदावंद का शुक्र हो। मेरे मेहरबान अजीजों, मैं आप सबसे मुखातिब हूँ, आप सबसे दरख्वास्त करता हूँ कि कलाम मुकद्दस में आज हमको क्या बयान किया गया है इस हवाले से। तो मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, हम जहाँ पर कलाम सीखने आते हैं, कलाम मुकद्दस अगर पढ़ते हैं तो कलाम को हम सीखते हैं। तो मेहरबान अजीज़ों, अगर हमसे कोई ख़ता हो जाए, हमसे कोई गलती हो जाए, तो आप मेहरबानी फरमा कर हमें कमेंट में उसकी सही पहचान को बता सकते हैं। तो मेहरबान अजीज़ों, हम तुमसे दरख्वास्त करते हैं कि इस वीडियो को सुने और सुनकर बरकत पाएं और इसको आगे भी शेयर करें। तो मसीह खुदावंद में मेरे अजीजों, जिन जिन बातों का हमारे मुकद्दस पौलुस रसूल ने के खत में जिक्र किया गया है, क्या हम इन बातों से परहेजगार हैं? नहीं, हम इन बातों में जकड़े हुए हैं, हम इन बातों की पैरवाई करते हैं। मेरे मेहरबान अजीजों, मेरे लफाज जरूर सख्त होंगे, मगर खुदा की तरफ से जो आवाज़ होती है ना, वो हमेशा सख्त होती है। ये मेरी आवाज़ नहीं, ये मेरे खुदा की आवाज़ जो मैंने आपसे मुखातब की है। तो मेरे मुहतरम अजीज बहन भाइयों, इनमें से कोई भी ऐसा काम है जो हम में नहीं पाया जाता, जिसकी बाबत मुकद्दस पौलुस रसूल ने हमें जिक्र किया है कि इन बातों से बुरे ज़माने में परहेज करना, इन बातों से दूर रहना, इन बातों की पैरवाई ना करना। तो और उन खादमों के बारे में भी बताया गया है, अमीन है, काबिल इतराम है, मगर उनके बारे में भी जहाँ बताया गया है कि तुमने उन लोगों से बाज रहना है जो अल्बास तो खादमीन का पहने हुए हैं मगर अंदर से भेड़िए हैं। तो मसीह खुदावंद में मेरे जी, जो आप में पहचान वाली रखनी है, आपने पहचानना है, क्योंकि हम तरह तरह की बातें आजकल सुन रहे हैं, क्योंकि जो हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने सदियों पहले पेश गोई जिन बातों की कर दी थी, जिन बातों को बता दिया था,
تو وہ آج پوری ہو رہی ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں سے، اپنے کانوں سے سن رہے ہیں۔ مگر آپ اگر قائم رہیں گے خداوند یسوع مسیح کے ایمان میں، خداوند یسوع مسیح کے ساتھ، تو آپ ان باتوں سے بچ سکتے ہیں۔ آپ سے میں درخواست کرتا ہوں، آپ سے میں التجا کرتا ہوں، آپ سے میں منت کرتا ہوں کہ خداوند کے کلام کو آج ہم کو جاننے کی ضرورت ہے، اس کو پرکھنے کی ضرورت ہے۔ اس برے زمانے کی بابت ہم کو پہلے ہی خداوند نے بتا دیا تھا کہ اس برے زمانے میں آپ ہمیشہ قائم رہنا، اس برے زمانے سے، ان باتوں سے، ان کاموں سے گریز کرنا جو میں تمہیں حکم دے رہا ہوں۔ مسیح خداوند میں میرے جو میری آپ سے درخواست ہے، کیا ہم بچ سکتے ہیں اگر ہم خداوند یسوع مسیح کی باتوں پر عمل کریں، اگر ان کی کاموں پر عمل کریں، تو خداوند یسوع مسیح کے پاس جا کر اپنے گناہوں کا اقرار کر کے ان سے سچی توبہ کریں، تو پھر ہم تب ہی بچ سکتے ہیں۔ میرے مومنین عزیز بہنوں بھائیوں، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، میں آپ سے منت کرتا ہوں کہ آئیں خداوند کے پاس، اپنے گناہوں کا اقرار کریں، ان سے سچی توبہ کریں، تو ہم بچ سکتے ہیں۔ آج بھی اس برے زمانے کی بابت خداوند نے آپ سے بتایا ہوا ہے پہلے سے کہ ان باتوں سے گریز کرنا ہے، ہر زمانے میں ان باتوں سے گریز کرنا ہے، آپ نے بچ کر رہنا۔ یہ بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اگر ہم خداوند کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، ہم میں یہ کام نہیں پائے جانے چاہیے، ہم میں یہ کام نہیں ہونے چاہیے۔ خداوند کی ہمیشہ اگر ہم پیروی کرتے ہیں اور ہم خداوند کی عزت کرتے ہیں، خداوند کی باتوں پر عمل کرتے ہیں، تو ہم میں یہ کام نہیں آنے چاہیے۔ تو میرے مومنین عزیز بہنوں بھائیوں، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، کلام مقدس کو آج وقت ہے کہ پڑھیں اور اس کو سنیں اور اس پر عمل کریں۔ اس برے زمانے کی بابت بچنے کا راستہ ہمارے پاس واحد کلام مقدس ہے، جو ہم کو ہدایت دے گا، جو ہم کو رہائی بخشے گا۔ خداوند یسوع مسیح کی باتیں بتائے گا اور بتائے گا کہ کیسے ان سے بچا جا سکتا ہے، کیسے ہم ان سے محتاط رہ سکتے ہیں۔ تو میرے مومنین عزیز بہنوں بھائیوں، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، خداوند کے فضل سے آپ سب خداوند یسوع مسیح کے ساتھ جڑ جانا ہماری بھلائی ہے اسی میں، کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے نام کے ساتھ تو جڑے ہیں، کاموں کے ساتھ بھی ہم کو جڑنا پڑے گا، ہم کو ان کی باتوں کے ساتھ بھی جڑنا پڑے گا۔ اے مومنین عزیز بھائیوں، میری آپ سب سے یہی درخواست ہے، یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ، آج وقت ہے کلام مقدس پر زور دینے کا، کلام مقدس کی ان باتوں کو جاننے کا جن باتوں کی بابت خداوند یسوع مسیح نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ آپ ان کاموں سے، ان باتوں سے دور رہنا، کیونکہ اگر آپ میرے بیٹے اور بیٹیاں ہیں تو میری بات ضرور مانیں گے۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، ان خادموں سے بھی بچیں، خادم کا الباس پہن کر اندر سے بیڑیے ہیں۔ میں نے بہت سارے واقعات سنے ہیں کہ کوئی خادم کسی کی بیٹی کو، کسی کی بہن کو لے کر چلا گیا، ان سے شادی کر لی، بھائی کی بیوی کے ساتھ ان کو گھیر لیا۔ ان خادموں سے بھی بچیں، جو خادم طرح طرح کے آپ کے گھروں میں گھس جاتے ہیں، ان خادموں سے بھی پرہیز کریں، ان کو پرکھیں تو ان کی کسی بات پر عمل کریں، کیونکہ اس برے زمانے کی بابت ہمارے خداوند یسوع مسیح نے پہلے ہی ہم سے ذکر کیا ہے۔ ہم اگر پاک کلام پڑھیں گے تو پھر ان باتوں پر غور کر سکیں گے، ان سے بچ سکیں گے۔ مسیح خداوند میں میرے جو میری طرف سے آج کے لیے اتنا ہی۔ خداوند میں میرے جو میری سپورٹ کرنا، میرے ساتھ رہنا، مسیح خداوند میں تمام عزیز بہنوں بھائیوں کو میری طرف سے بہت بہت سلام قبول۔ آمین۔